دا زمونږ ګاډی دی ولاړ دی راته څه ده باچا دا د غر نه اوبه راوتې دي او د سټیپا په شانتې یخې دي څنګه چې د سټیپا اوبه یخې دي دقسې دا اوبه هم سم یخې دي لاس ورته ایسارولی نه شي دومره ګرمۍ ته وګوره د یخ اوبو ته وګوره راته یې مونږ ځانه بوتل ډک کړو دا وګوره د غر نه راوتې دي دا ये देखो बहुत ज़बरदस्त चश्मा है ये ऊपर पहाड़ से आया हुआ है ये ऊपर एक टैंकी लगा हुआ है पाइप के ज़रिए इधर नीचे आ रहे हैं ये सामने मस्जिद है इस मस्जिद के लिए बनाया हुआ है बहुत ज़बरदस्त पानी है मीठा भी है बहुत ज़्यादा और ठंडा भी है बहुत ज़्यादा बहुत ठंडा पानी है ये हमारे कोहिस्तान की एक साइड है कोहिस्तान में बहुत ज़बरदस्त इलाका है